बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, आसिफ अली जरदारी दूसरी बार पाकिस्तान के सदर मुंतखब। मुल्क के 14वें सदर के लिए कौमी और सूबाई असम्बलियों में पोलिंग हुई। हुक्मरान इत्तेहाद के आसिफ अली जरदारी कौमी असम्बली, पंजाब असम्बली, सिंध असम्बली और बलोचिस्तान असम्बली से फातेह करार पाए। पंजाब असम्बली में आसिफ जरदारी को 246 वोट मिले। महमूद अचकजई के हिस्से 100 वोट आए, 6 वोट मुस्तरद हो गए। ऐवान में जिए भुट्टो के नारे ऐवान जिए भुट्टो के नारों से गूंजता रहा। आसिफ जरदारी दूसरी बार पाकिस्तान के सदर मुंतखब हो गए हैं। मुल्क के 14वें सदर के लिए कौमी और सूबाई असम्बलियों में पोलिंग हुई। हुक्मरान इत्तेहाद के आसिफ जरदारी कौमी असम्बली, पंजाब असम्बली, सिंध असम्बली और बलोचिस्तान असम्बली से फातेह ठहरे। पंजाब असम्बली में आसिफ जरदारी को 246 वोट मिले। उनके मद्दे मुकाबल महमूद अचकजई के हिस्से में 100 वोट आए, 6 वोट मुस्तरद हो गए। ऐवान जिए भुट्टो के नारों से गूंजता रहा। हुक्मरान इत्तेहाद के आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान के 14वें सदर बन गए। पंजाब असम्बली में आसिफ अली मिले, जबकि महमूद अचकजई को 100 वोट पड़े। बलोचिस्तान असम्बली के 62 में से 47 अरकान ने सदारती इंतखाब के लिए वोट कास्ट किए। इत्तेहाद के आसिफ जरदारी पाकिस्तान के 14वें सदर बन गए। पंजाब असम्बली में आसिफ जरदारी को 246 वोट मिले, जबकि महमूद अचकजई को 100 वोट पड़े। बलोचिस्तान असम्बली के 62 में से 47 अरकान ने सदारती इंतखाब के लिए वोट कास्ट किया। सिंध असम्बली में साबिक सदर आसिफ जरदारी को 151 वोट मिले, जबकि मद्दे मुकाबिल महमूद खान अचकजई 9 वोट हासिल कर सके। चेयरिंग क्रॉस पर पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने जश्न मनाया। जियालों ने पार्टी तरानों पर भंगड़े डाले और एक दूसरे का मुंह भी मीठा कराया। आतिशबाजी का भी मुजाहिरा किया गया। पंजाब असम्बली में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, आसिफ जरदारी मंझे हुए सियासतदान हैं। अवाम ने भरपूर एतमाद का इजहार करके अपने पसंदीदा सदर को दूसरी बार मुंतखब कराया। कि हमने अपने लीडर को 2/3 अक्सरियत से ज़्यादा वोटों से पंजाब असम्बली से हमने कामयाब करवाया है। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के दोस्तों का। मैं यहाँ शुक्रिया अदा करना चाहूँगा IPP के दोस्तों का, जिन्होंने हमें वोट दिया। पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा दूसरी बार आसिफ अली जरदारी के सदर मुंतखब होने पर जियाले खुशी से फूले नहीं समाते। कैमरामैन मोहम्मद नदीम और साथी रिपोर्टर तौकीर अकरम के साथ मोहम्मद इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42, लाहौर। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, रमजान निगहबान पैकेज की तकसीम सोसरवी का शिकार है। पैकेज की 15% तकसीम भी मुकम्मल नहीं हो सकी है। सिर्फ 50,000 मुस्तहिकीन को राशन पहुंचाया जा सका है। शहर में 4,58,000 मुस्तहिकीन को रमजान पैकेज की फराहमी की जानी थी। रमजान शुरू होने में 2 दिन बाकी हैं, मगर सिर्फ 50,000 मुस्तहिकीन को रमजान पैकेज फराहम किया जा सका। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुंसलिक अफराद की तस्दीक के बाद रमजान पैकेज पहुँचाया जा रहा है। जराये के मुताबिक तस्दीक के अमल के बायस पैकेज की तकसीम में ताखीर का सामना है। तर्जुमान DC लाहौर ने कहा कि वज़ीर आला रमजान रिलीफ पैकेज की तकसीम मुकर्ररा वक्त के मुताबिक चल रही है। रमजान रिलीफ पैकेज की तकसीम का पहला मरहला मुस्तहिकीन की तस्दीक, दूसरा फूड हैम्पर की तकसीम का है। अब तक 60% मुस्तहिकीन की तस्दीक मुकम्मल की जा चुकी है। तस्दीकी अमल मुकम्मल करके ही मुस्तहिक अफराद के घर राशन पहुँचाया जा रहा है। वज़ीर आला रमजान रिलीफ पैकेज तकसीम का अमल 15 रमजान तक जारी रहेगा। LPG की कीमत में 20 रुपए किलो खुद इजाफा। सरकारी कीमत 257, बाजार में 277 रुपए किलो फरोख्त। घरेलू सिलेंडर 240, कमर्शियल 910 रुपए महंगा हो गया है। शहर के बेशतर इलाकों में सुई गैस भी दस्तयाब नहीं है। दूसरी जानिब सनती सार्फिन महंगी गैस और बिजली से परेशान हैं। मशीनें भी बंद होने लगी हैं। सनती सार्फिन महंगी गैस और बिजली से परेशान है, जबकि मशीनें भी बंद होने लगी हैं। LPG की कीमत में 20 रुपए किलो खुद इजाफा कर दिया गया। सरकारी कीमत 257 है, मगर बाजार में 277 रुपए किलो फरोख्त की जा रही है। घरेलू सिलेंडर 240, कमर्शियल 910 रुपए महंगा हो गया। शहर के बेशतर इलाकों में सुई गैस भी दस्तयाब नहीं है। LDA का जनूबी लाहौर के लिए 2 नए मेगा प्रोजेक्ट्स लाने का फैसला। कजलबाद चौक पर फ्लाईओवर, जबकि डिफेंस रोड चौक पर अंडरपास बनाने की तजवीज़ दे दी गई।
انجینئرنگ ونگ نے منصوبے کی لاگت اور روٹ ڈیزائن تیار کر لیا۔ قزل باغ چوک پر عبدالستار ایدی روڈ سے موٹر وے کی جانب 2 طرفہ 2 رویہ فلائی اوور تجویز کیا گیا۔ قزل باغ چوک پر فلائی اوور کا تخمینہ 3 ارب لگایا گیا۔ فلائی اوور بننے سے موٹر وے جانے اور موٹر وے سے لاہور شہر میں داخل ہونے والوں کو سگنل فری کوریڈور ملے گا۔ دوسرا پروجیکٹ ڈیفنس روڈ پر خیابان جناح سے ٹوپاز چوک کی جانب پروپوز کیا جا رہا ہے۔ 2 رویہ فل ہائٹ انڈر پاس بننے سے پائن ایونیو پر رنگ روڈ تک مکمل سگنل فری کوریڈور بن سکے گا۔ برکت مارکیٹ ٹریفک مینجمنٹ پروجیکٹ پر پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کا اختلاف۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ اتھارٹی اور پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کے درمیان معاملات طے پا گئے۔ میس ٹرانزٹ اتھارٹی نے سی بی ڈی کو منصوبہ شروع کرنے کے حوالے سے گرین سگنل دے دیا۔ بلیو لائن برکت مارکیٹ کے مقام پر زیر زمین نہیں بلکہ ایلیویٹڈ نکلی۔ ایلیویٹڈ ہونے کے باعث برکت مارکیٹ ڈبل سٹوری انڈر پاس بلیو لائن کے ٹریک سے متصادم نہیں ہے۔ سی بی ڈی نے میس ٹرانزٹ اتھارٹی کو بلیو لائن کے لیے فیوچر پائلنگ کرنے کی تجویز دے دی ہے۔ سی بی ڈی نے منظور شدہ منصوبے پر کام شروع کرنے کی پلاننگ شروع کر دی ہے۔ سی بی ڈی پیر کے روز میس ٹرانزٹ اتھارٹی کو حتمی پلان دے کر این او سی لے گی۔ ذرائع کے مطابق سی بی ڈی برکت مارکیٹ منصوبے کے لیے اوپن ٹینڈرنگ پروسیس مکمل کرے گی۔ ذرائع کے مطابق اس سے قبل منصوبے کے لیے G2G ٹینڈرنگ پروسیس اپنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ منصوبے کے لیے حکومت کی جانب سے 1.5 ارب کی لون فیسلٹی بھی دی جا چکی ہے۔ ابھی آپ کو آگاہ کریں، نمونیا وائرس کے بچوں پر جان لیوا حملے جاری ہیں۔ لاہور میں نمونیا بخار میں مبتلا ایک اور بچہ دم توڑ گیا۔ پنجاب بھر میں نمونیا بخار سے مزید 2 بچے جاں بحق ہو گئے۔ لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران نمونیا بخار کے 126 نئے مریض رپورٹ ہو چکے ہیں۔ پنجاب بھر میں نمونیا بخار کے 515 نئے مریض سامنے آ چکے ہیں۔ پنجاب بھر میں نمونیا بخار کے 515 نئے مریض سامنے آ گئے ہیں۔ نمونیا وائرس کے بچوں پر جان لیوا حملے جاری ہیں۔ لاہور میں نمونیا بخار میں مبتلا ایک اور بچہ دم توڑ گیا۔ پنجاب بھر میں نمونیا بخار سے مزید 2 بچے جاں بحق ہو گئے ہیں۔ لاہور میں 24 گھنٹوں میں نمونیا بخار کے 126 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ پنجاب بھر میں نمونیا بخار کے 515 نئے مریض سامنے آئے ہیں۔ پرائیویٹ اسپتالوں میں ڈیلیوری اور سی سیکشن بند کر دیا گیا۔ صرف سرکاری اسپتالوں میں سہولت میسر ہے، جبکہ پرائیویٹ اسپتالوں میں آنکھوں کے آپریشن بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ ہیلتھ انیشیٹو مینجمنٹ کمپنی نے صحت کارڈ کے حوالے سے اعلامیہ جاری کر دیا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ نارمل ڈیلیوری اور سی سیکشن سے متعلق عوامی شکایات پر ایکشن لیا گیا۔ آنکھوں کے آپریشنز کے لیے پرائیویٹ ہسپتالوں میں غیر معیاری لینز استعمال کرنے کی شکایات تھیں۔ مریض صحت کارڈ پر صرف سرکاری ہسپتالوں سے علاج کرا سکتے ہیں۔ قیدیوں میں کم آمدنی والے جیل ملازمین کے لیے اچھی خبر ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کی تمام جیلوں میں مقید مستحق قیدیوں کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹریشن ہوگی۔ وزیراعظم کے رمضان پیکج کے تحت ملازمین اور قیدی جیلوں میں موجود یوٹیلٹی سٹور سے سبسڈی سے مستفید ہوں گے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت دائرہ کار میں آنے والے ملازمین اور قیدیوں کی 2000 روپے مالی امداد کی جائے گی۔ 60,000 سے کم تنخواہ والے جیل ملازمین کا بھی اندراج کیا جائے گا۔ صوبے بھر میں رمضان کے آغاز سے قبل جیلوں میں رجسٹریشن کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت آنے والی ٹیموں کو قیدیوں کے رجسٹریشن کے لیے انٹرنیٹ کی سہولت اور ان کے تک مکمل رسائی دی جائے گی۔ آئی جی جیل میاں فاروق نذیر نے جیل سپرنٹینڈنٹس کو مراسلہ جاری کر دیا۔ انصاف کی بروقت فراہمی کا مشن، ضلع عدلیہ میں 700 جوڈیشل افسر بھرتی کرنے کا فیصلہ۔ سول، فوجداری، فیملی، ٹیکس اور کرایہ داری مقدمات کی سماعت کے لیے اسپیشل بینچ بنیں گے۔ چیف جسٹس ملک شہزاد احمد کی زیر صدارت فل کورٹ اجلاس میں زیر التوا مقدمات بھی زیر بحث آئے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان کی زیر صدارت ہونے والے فل کورٹ اجلاس میں ہائی کورٹ اور ضلع عدلیہ میں زیر التوا مقدمات کو جلد نمٹانے پر مشاورت کی گئی۔ پنجاب کی ضلع عدلیہ میں 700 سے زائد جوڈیشل افسران کی کمی کو پورا کرنے کا فیصلہ ہوا۔ سول ججز اور ایڈیشنل سیشن ججز کی بھرتی کے لیے سلیبس کو آسان بنایا جائے گا۔ ہائی کورٹ میں مختلف نوعیت کے مقدمات باشمول سول، فوجداری، فیملی اور دیگر شامل ہیں۔ کہ الحمرہ آرٹ سینٹر میں پنجاب کلچر ڈے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کہتی ہیں کہ پنجاب کی بیٹی ہوں، مجھے وزیر اعلیٰ بنا کر جو مان دیا گیا اس پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے فنکاروں کی پرفارمنسز بھی دیکھی۔ آرٹ سینٹر میں پنجاب ثقافت دہاڑ کی تقریب ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، سینیٹر پرویز رشید، صوبائی وزیر مریم اورنگزیب، عظما بخاری، چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان، کمشنر لاہور محمد علی رنداوا نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ ہمیں اپنے تہواروں کو زندہ رکھنا ہے، مشکلات کے بعد آسانیاں آتی ہیں، شکر گزار ہوں کہ پنجاب کی بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنا کر عزت دی گئی۔
पंजाब का कल्चर इतना गहरा है, इतना वसी है. मुझे तो ऑनेस्टली मैं बहुत ब्लू ब्लडेड पाकिस्तानी हूँ, लेकिन मैं बहुत थॉरोब्रेड पंजाबी भी हूँ. तो ये पंजाब ने, ये मेरा कमाल नहीं है, अल्लाह ताला के बाद ये पंजाब के अवाम का कमाल है कि उन्होंने वज़ीर आला की कुर्सी पे एक बेटी को बिठाया, एक धी रानी को बिठाया. मरूफ गुलकार आरिफ लोहार ने अपने मुनफरिद अंदाज में परफॉर्म किया. शो में पंजाब का रवायती रक्स, गिद्दा और भंगड़ा भी पेश किया गया. गुलकार साईं ज़हूर की परफॉर्मेंस भी वज़ीर आला मरियम नवाज ने देखी. सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का कहना था पंजाब के सकाफती विरसा को बहाल करेंगे. वज़ीर आला पंजाब ने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री की बहाली के लिए इंडस्ट्री वालों को भी बुला लिया. कैमरामैन अंजुम शहजाद के हमरा ज़ैन मदनी हुसैनी, सिटी 42. लाहौर में पहली बैनुल-अक़वामी मछली मंडी बनाने का फैसला. पहली वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन फोर्स बनाने की भी मंजूरी. सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की सदारत में इजलास. CPA को फ़ाल बनाने और डिजिटलाइज करने पर तबादला ख्याल. तारीख का सबसे बड़ा माहौलियाती जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ का मनसूबा बनेगा. पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की सदारत में इजलास हुआ. पंजाब को स्मोक फ्री बनाने, डिस्पोजेबल प्लास्टिक बैग्स के खात्मे के लिए प्लान की तैयारी की हिदायत की गई. पंजाब और लाहौर में फ़ज़ाई आलूदगी के खात्मे और एयर क्वालिटी बेहतर बनाने के लिए प्लान बनाने की मंजूरी भी दी गई. सूबाई वज़ीर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ख्वाजा इमरान नसीर का पुलिस खिदमत मराकज़ और स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन का दौरा. IG पंजाब खिदमत मरकज़ पुलिस स्टेशन और साहिबान सेंटर में फ्राहम की जाने वाली सहूलियात बारे आगाह किया. सूबाई वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर ने IG पंजाब के हमरा आबशार पुलिस खिदमत मरकज़ शादमान और स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन गुलबर्ग का दौरा किया. IG पंजाब ने ट्रैफिक लाइसेंसिंग, ट्रेनिंग, थानों में ऑटोमेटेड सिस्टम समेत शहरियों को फराहम की जाने वाली जदीद सहूलियात बारे आगाही दी. IG पंजाब का कहना था कि पुलिस खिदमत मराकज़ समेत तमाम दफातर में शहरियों को पुलिसिंग की बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाएंगी. सूबाई वज़ीर सुहेल शौकत बट ने सोशल वेलफेयर कॉम्प्लेक्स टाउनशिप का दौरा किया. कॉम्प्लेक्स में कायम इदारों के सरबराहान ने तफसीली ब्रीफिंग भी दी. सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल पंजाब सुहेल शौकत बट ने टाउनशिप कॉम्प्लेक्स में मौजूद इदारों का भी मुआयना किया. मुकीम अफराद से मुलाकात की और मसाइल सुने. मैसर सहूलियात से मुतालिक भी दरियाफ्त किया. डिवीजनल डायरेक्टर लाहौर की जानिब से सूबाई वज़ीर को मुफस्सल ब्रीफिंग दी गई. कमिश्नर लाहौर सदर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स DPS मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास हुआ. कमिश्नर का कहना था कि DPS के तमाम साइंस लैब्स को जदीद मुशाहदाती रिसर्च के मुताबिक अपग्रेड किया जा रहा है. असातिज़ा के तमाम अमूर एकेडमिक कमेटी की सिफारिशात से मशरूत हैं. DPS स्कूल और कॉलेज के साथ तालीमी सरगर्मियों का भी हामिल बेहतरीन इदारा है. कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास में DPS के तमाम अरकान बोर्ड ऑफ गवर्नर्स भी मौजूद थे. बोर्ड को बताया गया कि टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम कामयाब रहा. लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के सदर के नशस्त के लिए सालाना इंतखाबात का इनेकाद किया गया. एडवोकेट हाई कोर्ट शहबाज सदीक ने इलेक्शन में मार्का मार लिया. लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के सदर की नशिस्त के लिए सालाना इंतखाबात हुए. एडवोकेट हाई कोर्ट शहबाज सदीक 762 वोट हासिल करके सदर लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन मुंतखब हो गए. मद्दे मुकाबिल उम्मीदवार मुस्तफा हारून ने 183 और अफजाल हुसैन कुरैशी ने 102 वोट हासिल किए. 4100 रजिस्टर्ड मेंबरान में से सिर्फ 1061 मेंबरान ने राय हक दही इस्तेमाल किया. 13 वोटों को कायदो ज़ाबित की खिलाफ वर्जी होने पर मुस्तरद किया गया. वोटों की गिनती का अमल नामजद चेयरमैन इलेक्शन कमीशन शहबाज बट समेत दीगर अमले और उम्मीदवारान की जानिब से नामजद नुमाइंदगान की मौजूदगी में मुकम्मल किया गया. कैमरामैन नासिर मसूद के हमरा कलीम अख्तर, सिटी 42 लाहौर. यहाँ आपको बताएं कि बिकन हाउस स्कूल सिस्टम केनाल साइड गर्ल्स कैंपस की जानिब से टैलेंट शो ड्रीम कैचर्स का इनेकाद किया गया. टैलेंट शो में डिप्टी जनरल मैनेजर बिकन हाउस ग्रुप कमल मलिक ने खसूसी तौर पर शिरकत की. शो में हेड मिस्ट्रेस ज़ेबा नकी, लेवल कोऑर्डिनेटर मिस फाखिरा की जेरे निगरानी तलबा ने मुख्तलिफ परफॉर्मेंसेस का मुजाहिरा किया. इस मौका पर डिप्टी जनरल मैनेजर बीकन हाउस ग्रुप कमल मलिक ने नन्हे तलबा की परफॉर्मेंसेस पर खुशी का इजहार किया. बहुत अच्छी मिसाल थी कि को एंड एक्स्ट्रा करिकुलर जो आपकी एकेडमिक्स के साथ उनका बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, हम इनको सेपरेट नहीं कर सकते. तो आज बच्चों को देख के और जिस तरह से स्कूल और टीचर्स ने ये तैयार किया हुआ था, उन्हें वो मैसेजेस बहुत अच्छे लगे. बीकन हाउस की फ़िलासफ़ी ये है कि बच्चों की होलिस्टिक डेवलपमेंट होनी चाहिए, जिसमें उनकी तालीम के साथ साथ उनकी टीम बिल्डिंग, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग,
स्टेज प्रेजेंस, इन सब चीजों पे हमने काम करना है। टैलेंट शो में परफॉर्मेंसेस पेश करने वाले नन्हे तलबा और तालिबात और उनके वालिदैन ने भी खुशी का इजहार किया। I'm so excited to speak in the stage. I'm very happy to represent my school. I got a chance to perform on the stage. We are dancing on Believers. I hope it's a great event. स्कूल इंतजामिया की जानिब से मेहमान खुसूसी डिप्टी जनरल मैनेजर बीकन हाउस ग्रुप कंवल मलिक को एजाजी शील्ड भी पेश की गई। कैमरामैन जमील अहमद के हमरा दिलावर नियाजी, सिटी 42। दी ब्रॉडवे स्कूल के ज़रिए तमाम सुपर हीरो स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद किया गया। बच्चों ने मुख्तलिफ कार्टून कैरेक्टर्स का रूप धारे रंगारंग परफॉर्मेंसेस दी हैं। प्रिंसिपल का कहना था, हमें खुशी है कि आज बच्चों में जो एनर्जी देख रही जा रही है वो हमारी मेहनत का नतीजा है। तकरीब के आगाज में नन्हे बच्चों ने सुपर गर्ल, सुपर हीरो, स्पाइडरमैन समेत दीगर कैरेक्टर की परफॉर्मेंस दी। नन्हे बच्चों ने हर्डल रेस, साइकिल रेस, स्पाइडरमैन रेस समेत दीगर खेलों में हिस्सा लेकर खूब एंजॉय किया। प्रिंसिपल का कहना था कि दी ब्रॉडवे स्कूल हमेशा बच्चों को मुफीद सरगर्मियों में मशगूल रखता है ताकि वो पढ़ाई के साथ साथ बाकी सरगर्मियों में भी अच्छी कारकर्दगी दिखाएं। Every year our students are very good at participation. वो उनका बहुत हार्ड वर्क होता है, बहुत टीम वर्क है हमारी टीचर्स का भी। कॉस्ट्यूम्स पे तो इतना ज़्यादा वो वर्क करती हैं कि यू कैन बिलीव इट। दिस ईयर आवर टॉपिक इज़ मार्वल हीरोज़। तो अगर आपने देखा होगा इन बच्चों को, एक एक डिटेल के ऊपर आप गौर करें कि कितनी मेहनत की हुई है हमारे टीचर्स ने। और बच्चों में ये चीज़ इतनी ज़्यादा है कि अगर वो हार भी जाते हैं, दे आर लाफिंग और दूसरों को बात वो कर रहे होते हैं। बच्चों का कहना था कि कार्टून कैरेक्टर का रूप धारे गेम्स खेलकर खूब मजा आया। I'm feeling great. Our skills are getting enhanced and we're having like a great time. I have participated in basketball drill and I'm really satisfied because I am getting the chance to show my skills. वैसे तो कार्टून देखना बच्चों का पसंदीदा मशगला है, लेकिन अगर यही कार्टून कैरेक्टर्स बच्चों की गेम्स में शामिल हो जाएं तो बच्चों की खुशी दीदनी होती है। कैमरामैन उमर सलीम के साथ माहिदा वहीद, सिटी 42। पाकिस्तान के सफीर औलान बेग तुतोइफ ने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा किया। सदर काशिफ अनवर और दीगर कारोबारी शख्सियात से मुलाकात की। किर्गिज़ सफ़ीर औलान बेग तुतोइफ के दौरे के मौके पर इलाकाई तिजारत के फ़रोग़, 4 फरीकी तिजारती कॉरिडोर की तजवीज़ सामने लाई गई। सफ़ीर ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान के दरमियान तिजारती राहदारी मुआहदा वक्त की ज़रूरत है। चारों ममालिक में रेलवे लिंक का मनसूबा फौरी शुरू करना चाहिए। पब्लिक आर्ट एंड लिटरेरी सोसाइटी और बज़्म सानी के ज़रिए एहतमाम जश्न बहारा महफिल मुशायरा का इनेकाद किया गया। बाकी अहमद पुरी, एजाज, सकमर राजा, नासिर बशीर और दीगर शौरा ने महफिल को 4 चांद लगा दिए। बज़्म सानिया और पब्लिक आर्ट एंड लिटरेरी सोसाइटी ने स्टाफ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के ताउन से जश्न बहारा महफिल मुशायरा का एहतमाम किया। एशिया ऑफिस में महफिल मुशायरा की सदारत शायर बाकी अहमद पुरी ने की। एजाज, कंवर राजा, नासिर बशीर, तौक़ीर अहमद, सईद अहमद सईदी, शफीक अहमद शरीक हुए। फारूक दराज, एहतशाम हसन, मोहम्मद इकबाल, मकबूल अहमद चौहान ने शिरकत की। डॉक्टर नजमा हमीद, अफजल साजिद, इमरान अली अवान, लतीफ़ अशर, खालिद नदीम, अजहर अब्बास, एजाज मंजूर आदिल ने भी कलाम पेश किया। शुरका का कहना था कि मुशायरे का इनेकाद काबिल तारीफ है। ख़ातीन के आलमी दिन की मुनासबत से प्याफ ऑफिस गुलबर्ग में तकरीब का अहतमाम किया गया। CTO लाहौर अमारा अख्तर की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। चीन के आलमी दिन के मौका पर सनत व तिजारत और दीगर शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली खवातीन को खिराजे तहसीन पेश करने के लिए पियाफ ऑफिस में तकरीब का एहतमाम किया गया। चेयरमैन पियाफ फहीमुर रहमान सहगल, नायब सदर लाहौर चैम्बर अदनान खालिद भट्ट, मियाँ अबू जर शाद, नसरुल्लाह मुगल, आमिना रंधावा, मोहम्मद अली मियाँ और बिजनेस वुमेन ने शिरकत की। पियाफ कायदीन ने मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम के लिए खवातीन के किरदार को सराहा। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर अम्मारा अतहर ने कहा कि मुल्क की आबादी का 54% खवातीन हैं, जिनको मुआशी धारे में शामिल किए बगैर इक्तिसादी तौर पर मुस्तहकम मुआशरे का तसव्वुर मुमकिन नहीं। उन्होंने कहा कि खवातीन पुलिस समेत तमाम शोबों में मिसाली किरदार अदा कर रही हैं। उनको इतनी हैरेसमेंट उनकी वर्क प्लेस पे, ट्रांसपोर्टेशन के दौरान इतने सारे इश्यूज़ का सामना करना पड़ता है। एक वुमेन सेफ्टी ऐप एग्जिस्ट करती है, हमारे पास 15 जो है इमरजेंसी नंबर है, 1737 हमारा वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर का नंबर है, हॉटलाइन है। दे शुड नो इट
یہ پڑھی لکھی خواتین ہمارا فائدہ ہی تب ہے جب جنرل ویمن پاپولیشن امپاورڈ فیل کرے گی۔ پیاس قائدین نے کہا کہ وومن امپاورمنٹ کے لیے حکومت کے ساتھ ساتھ نجی شعبے کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ کیمرامین رانا آذر کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ سور سٹیم اسکول سسٹم کے زیر اہتمام فیوچر پرینیور مارکیٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں بچوں نے سائنس اور آرٹس کے مختلف پروجیکٹس کی نمائش کی۔ حاضرین کی توجہ بھی حاصل کی۔ تقریب کی صدارت پرنسپل نوید آصف نے کی۔ تقریب میں طلباء نے راکٹ لانچرز، روبوٹکس کاریں، ہوم آٹومیشن آئٹمز، ٹوتھ برش بوٹس، لائٹ سینسرز، سمارٹ ڈسٹ بن بنا کر اپنی مہارت دکھائی۔ طلباء نے ہاتھ سے تیار کردہ ٹوٹ بیگز کی نمائش بھی کی۔ پرنسپل نوید آصف کا کہنا تھا کہ طلباء کو مواقع دیے جائیں تو یہ بہتر انداز میں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ اس کا میجر پرپس ہے ٹو ڈیولپ این اویئرنیس امنگ دا سوسائٹی کہ وائی اسٹیم از امپورٹینٹ فار آور اسٹوڈنٹس۔ تو اسٹیم جو ہے وہ اٹ کمپرائزز آف سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اینڈ میتھمیٹکس۔ دا کمبینیشن آف دیز فور از ہولڈز فیوچر۔ اور ہم لوگ نے کہتے ہیں ایک چھوٹا سا روبوٹ بنایا جو الٹراسونک سینسرز کی مدد سے آبسٹیکل کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے اور پھر وہ آگے چلتا ہے، آبسٹیکل ڈیٹیکٹ کرتا ہے، وہ پیچھے آ جاتا ہے۔ تقریب میں والدین اور اساتذہ نے بھی شرکت کی اور بچوں کی محنت کو سراہا۔ کریٹیوٹی بھی اچھی چیز ہے، لیکن اس کا اگر استعمال نہیں ہے نا، یا آپ کی زندگی میں کوئی بہتری نہیں لا رہی یا ویلیو نہیں ایڈ کر رہی ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بٹ دیو ڈن امیزنگ جاب۔ مطلب اب تک پہلے بھی ایک ایگزیبیشن ہوئی تھی، تب بھی میرا بیٹا 1.5 سال سے یہاں پڑھ رہا ہے رنگ روڈ کیمپس میں۔ اٹس بریلینٹ، ٹیم بہت اچھی ہے۔ یہاں پہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے بچوں کے لیے، جس میں روبوٹکس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ یہ ایگزیبیشن لگی ہے جس میں بچوں نے نئی نئی چیزیں بنائی اور اس کو سیل کر رہے ہیں، اور بڑی چھوٹی ایج سے یہ جو ہے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ آپ کس طرح سے یہ چیزیں بنا کے یہ چیزیں سیل کر سکتے ہیں۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ایسی تقریبات بچوں کی ذہنی صلاحیتوں کو ابھارنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ کیمرہ مین شاہد محمود کے ساتھ اسوا فاطمہ، سٹی 42۔ اسکل اسکول سسٹم کی جانب سے سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ ڈائریکٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ محمد سرفراز پروفیسر ابوبکر ظہیر نے شرکت کی۔ پوزیشن ہولڈر طلباء میں شیلڈز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ اسکل اسکول سسٹم کی جانب سے سالانہ تقریب تقسیم انعامات ہوئی۔ والدین اور اساتذہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پوزیشن ہولڈرز طلباء میں شیلڈز اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں بچوں کے والدین کو بھی اچھی کارکردگی اور ذمہ داری دکھانے پر انعامات سے نوازا گیا۔ ننھی بچیوں نے خوبصورت پرفارمنسز پیش کر کے تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ مختلف کلچر کی عکاسی کرتی پرفارمنسز پر شرکا بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ ڈائریکٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ محمد سرفراز، اسلامک اسکالر پروفیسر ابوبکر ظہیر، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ فہیم کھوکر، اسلم گجر، شاہ نواز بھٹی سمیت دیگر نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ کیمرہ مین اسد کے ہمراہ اقصی سجاد، سٹی 42۔ پنجاب یونیورسٹی کے سالانہ کتاب میلے کا آج آخری روز صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات اور امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ علم کے خزانے بچوں میں بانٹنے کے لیے پنجاب یونیورسٹی قائد اعظم کیمپس میں سجے 3 روزہ کتاب میلے کا اختتام ہو گیا۔ آخری روز صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات اور امیر جماعت اسلامی سراج الحق سمیت طلبہ و طالبات نے شرکت کی۔ رانا سکندر حیات نے اولڈ بک بینک بنانے کا عزم ظاہر کیا۔ وہ جو لوگ کہتے تھے کہ ہم تعلیمی اصلاحات لے کے آئیں گے، نوجوانوں کا تعلیمی انقلاب لے کے آئیں گے، پچھلے 6 سال سے ایک ٹیچر پنجاب میں بھرتی، جو سکول جس کے اندر 12 ٹیچر ہونے چاہیے تھے اور آج 6 ٹیچر سے وہ سکول چل رہا ہے، کیا اس کی تعلیم پہ جو فرق پڑا ہے اس کا ملبہ پچھلی گورنمنٹ پہ نہیں ڈلتا؟ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے علم کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ بک ریڈنگ کا ایک سیشن بنانا چاہیے جہاں پہ بچوں کو انگیج کیا جائے، تاکہ فیوچر میں جو جنریشن کے اندر جو آج ہم دیکھ رہے ہیں ایک افراتفری ہے، سوشل جو ہے وہ ہم ہو گئے میں بہت زیادہ، موبائل جو ہیں وہ ہم یوزر ہیں، اس سے میں ملٹیپل ایفیکٹس ہو رہے ہیں۔ کتاب میلے کا انعقاد کیا گیا تاکہ جو ینگسٹرز ہیں، جو نوجوان نسل ہے، اس کو کتاب کے ساتھ جوڑا جا سکے۔ میں اس قسم کے ایونٹس کا انعقاد اور بک فیئرس کا انعقاد بہت خوش آئند اقدام ہے کہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہماری بھی اتنے بھی برے حالات نہیں ہوئے جتنا ہم پورٹرے کر رہے ہوتے ہیں، تو اٹ شوڈ ڈیفینیٹلی بی انکریجڈ۔ کتاب میلے میں لگا شرکا کا رش اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ علم کی عزت کرنے والے آج بھی زندہ ہیں اور مزید میلوں کے انعقاد کی خواہش ظاہر کرتے ہیں۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔